वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। एक बार फिर से हम आपको अपने चैनल वर्ल्ड टूर पर वेलकम करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे मुल्क के बारे में जहां पर कोई भी शख्स बेरोजगार नहीं होता, जबकि इस मुल्क में किसी मुजरिम को सरेआम फांसी देने पर भी कानूनी जुर्म आयद है। जी हाँ दोस्तों, कहा जाता है कि यहाँ के जानवरों से भी अगर कोई गलती हो जाए तो उन्हें भी सजा दी जाती है। जबकि दोस्तों, एक वक्त में इसने दुनिया के 85% हिस्से पर भी हुक्मरानी की है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप लोग समझ ही गए होंगे कि आज हम लोग इंग्लैंड से पर्दा उठाने जा रहे हैं। दोस्तों, इंग्लैंड दुनिया का तरक्की याफ्ता और ताकतवर मुल्क है। दोस्तों, इंग्लैंड मुत्तहिद ममालिक बरतानिया का हिस्सा है। बरतानिया को इंग्लिश में यूनाइटेड किंगडम और यूके भी कहा जाता है। दोस्तों, बरतानिया ने अपने गुज़िश्ता 2 सदियों में 60 मुल्कों पर राज किया है और इस वक्त भी ये मुल्क 4 मुख्तलिफ ममालिक के इत्तेहाद से अपने वजूद को कायम रखे हुए है। लेकिन हम बात करने वाले हैं मुमलिकत बरतानिया के सल्तनत इंग्लैंड की। तो दोस्तों, आपको बताता चलूं कि इंग्लैंड 100 से ज़ायद जजीरों पर मुश्तमिल है। इंग्लैंड की ज़मीनी सरहद वेल्स, स्कॉटलैंड और थोड़ी सी सरहद एरिस से भी मिलती है। एरश को आयरलैंड भी कहा जाता है। बरतानिया क्योंकि 4 मुख्तलिफ रीजन का मजमुआ है। सिर्फ इंग्लैंड रीजन का कुल रकबा 1,79,400 किलोमीटर है और इसकी आबादी 5,56,19,400 अफराद पर मुश्तमिल है। दोस्तों, इंग्लैंड का सबसे बड़ा मुल्क और दारुल हुकूमत का एजाज़ लंदन को हासिल है। दोस्तों, लंदन शहर का शुमार दुनिया के खूबसूरत और तरक्की याफ्ता मुल्कों में होता है। इंग्लैंड अभी तक यूरोपीय यूनियन का रुकन है। 2016 में यूरोपीय यूनियन से अलहदगी इख्तियार करने पर मुल्क में एक रेफरेंडम करवाया गया, जिसमें 51% लोगों ने यूरोपीय यूनियन ख़त्म करने पर, जबकि 49% लोगों ने इसको कायम रखने की कोशिश की। इंग्लैंड की करेंसी पाउंड कहलाती है, जो कि 1 पाउंड पाकिस्तान के 205 रुपए के करीब बनते हैं। इंग्लैंड की कुल जीडीपी 288.67 बिलियन US डॉलर है। दोस्तों, इंग्लैंड का पाकिस्तान से फासला 6092 किलोमीटर है। इंग्लैंड का कॉलिंग कोड +44 है, जबकि इंग्लैंड वक्त के लिहाज से पाकिस्तान से 4 घंटे पीछे है। दोस्तों, अगर इंग्लैंड के दिलचस्प हक़ाइक़ की बात की जाए तो आप लोग ये जानकर हैरत में ज़रूर होंगे। इंग्लैंड में 5 साल के बच्चों को प्राइवेट जगह पे शराब पीने की इजाज़त दी गई है, यानी कि अपने घर या किसी सेपरेट जगह में बच्चे शराब का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा इंग्लैंड में हर साल एक झूठ बोलने का फेस्टिवल भी मुनक्किद किया जाता है, जिसमें पूरी दुनिया से लोग इकट्ठे होते हैं और एक ऐसा झूठ बोलते हैं जो कि हकीकत से ज़रा तस्वर होता हो। इस फेस्टिवल में जीतने वाले को इनाम और ट्रॉफी भी दी जाती है। लेकिन दोस्तों, इसमें अजीब बात यह है कि इस फेस्टिवल में सियासतदान और वकीलों को हिस्सा नहीं दिया जाता, क्योंकि इनका मानना है कि सियासतदान और वकील सबसे बड़े झूठे होते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक और बात भी बताता चलूँ कि दुनिया में सबसे ज़्यादा नाजायज़ बच्चों की पैदाइश भी इंग्लैंड में ही होती है, क्योंकि यहाँ पर शादी करने को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती। यहाँ पर पैदा होने वाला हर बच्चा इंग्लैंड का शहरी कहलाता है और इसे इंग्लैंड की शहरी का हक हासिल है। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा खाए जाने वाला सैंडविच भी इंग्लैंड की ही इजाद है। तारीखी नुक्ते से कहा जाता है कि इंग्लैंड में सैंडविच 18वीं सदी में बनाया गया था और दुनिया की मशहूर चॉकलेट किटकैट भी इंग्लैंड की पैदावार है। दोस्तों, इंग्लैंड में गुलाम रखने और बेचने के रुझानात बहुत ज़्यादा थे, लेकिन 2010 में इन कामों पर पाबंदी आयद कर दी गई। दोस्तों, दुनिया में तकरीबन 1 अरब से ज़ायद लोग अंग्रेज़ी ज़ुबान बोलते हैं। दुनिया के कोने कोने तक अंग्रेज़ी ज़ुबान पहुंचाने वाले लोग भी इंग्लैंड के थे। दोस्तों, इंग्लैंड के लोग चाय बहुत ही ज़्यादा शौक से पीते हैं।
ایک سروے کے مطابق انگلینڈ میں رہنے والے باشندے روزانہ 165 ملین کپ چائے پیتے ہیں، جو کہ امریکہ کے مقابلے میں 20% زیادہ ہے۔ انگلینڈ میں اپنے بچوں کو ڈانٹنے یا سزا دینے کی اجازت نہیں ہے۔ ایسا کرنے کی صورت میں والدین کو جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ انگلینڈ میں ہر 4 افراد میں سے ایک شخص موٹاپے کا شکار ہوتا ہے۔ دوستو، انگلینڈ میں کسی بھی مجرم کو سرعام پھانسی دینا قانونی جرم ہے، جو کہ انگلینڈ میں یہ پابندی 1950 میں لگائی گئی، جب ایک شخص کو اپنی بیوی اور بیٹی کی قتل میں ناجائز پھانسی دی گئی۔ انگلینڈ کے پاسپورٹ کو دنیا کے تیسرے مضبوط ترین پاسپورٹ کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ اس پاسپورٹ کے حامل افراد دنیا میں 170 ملکوں کے بغیر ویزے کے سفر بھی کر سکتے ہیں۔ انگلینڈ دنیا کا واحد ایسا ملک ہے جس نے 3 افراد کے DNA سے بچے کی پیدائش کی اجازت دے دی ہے۔ دوستو، انگلینڈ میں اگر کوئی شخص 50 سال کی عمر سے پہلے فوت ہوتا ہے تو ایسے مرنے والوں کی زیادہ تعداد خودکشی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ دوستو، انگلینڈ دنیا کا واحد ایسا ملک ہے جس کے ڈاک ٹکٹ پر انگلینڈ کا نام نہیں ہوتا۔ دوستو، لندن شہر کی آبادی ایک اندازے کے مطابق 18 ملین سے بھی زائد لوگوں پر مشتمل ہے، جو کہ 1939 میں لندن کی آبادی سے زیادہ تصور کی جاتی ہے۔ 1939 کے بعد لندن کی آبادی اس قدر کم ہوئی کہ یہ 2015 کی آبادی کے بعد 1939 کی آبادی سے زیادہ ہوئی۔ اس کی آبادی کی کمی کی وجہ یہ تھی کہ نازی شہر نے لندن شہر پر اتنے بمبار برسائے کہ یہ شہر صرف ایک کھنڈرات کی شکل میں رہ گیا تھا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ لندن شہر کے ایک چڑیا گھر میں زیادہ تر جانوروں کو اس لیے مار دیا گیا تھا کہ یہاں پر بم برسانے پر جانور باہر شہروں میں نکل کر کسی لوگوں کو نقصان نہ پہنچا دے۔ دوستو، اس چڑیا گھر کی ایک عجیب بات یہ بھی تھی کہ یہاں پر جانے کے لیے آپ لوگوں کو جو اندر موجود شیر ہیں، ان کے لیے بطور خوراک لومڑی یا بلی کا گوشت لانا بھی ضروری تھا۔ لندن شہر میں اتنے زیادہ جنگل موجود ہے کہ اقوام متحدہ کے سروے کے مطابق لندن شہر کو جنگلات کا شہر بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، لندن شہر کا تقریباً 40% حصہ ہرے بھرے جنگلات پر مشتمل ہے۔ لندن میں 300 سے زائد زبانیں بولی جاتی ہے۔ دوستو، اگر لندن کی بات کی جائے تو لندن میں تقریباً 72% بلینئر لوگ موجود ہیں۔ یہ دنیا میں رہنے والے تمام عمر کے لوگوں سے زیادہ ہے۔ یہاں پر گاڑیوں کی تعداد اتنی زیادہ ہے کہ آپ کو پارکنگ کے لیے جگہ مشکل سے ملے گی۔ اسی لیے تو یہاں پر سب سے بہترین نظام ٹرین کا ہے۔ برطانیہ ملک میں ٹرین کا سفر 70% یا تو لندن شہر سے شروع ہوتا ہے یا تو لندن شہر پہ آ کر ختم ہوتا ہے۔ لندن کا انڈر گراؤنڈ ریلوے اسٹیشن دنیا کے منفرد مناظر کا حامل ہے، لیکن حقیقت میں یہ ٹریک مکمل طور پر انڈر گراؤنڈ پر مشتمل نہیں ہے۔ انگلینڈ کی سب سے زیادہ آبادی انگریز نسل سے تعلق رکھتی ہے، لیکن یہاں پر کچھ پروفیسر کا کہنا ہے کہ یہاں پر 50% کے قریب لوگوں میں جرمن کا خون بھی شامل ہے۔ لندن میں زیادہ تر امریکہ، اسپین، جرمن اور زیادہ تر دیگر ایشیا ممالک کے لوگ رہائش پذیر ہیں۔ انگلینڈ کی کوئی بھی سرکاری زبان نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ملک میں سب سے زیادہ انگریزی زبان ہی بولی جاتی ہے۔ ایک سروے کے مطابق ملک میں 300 سے زائد زبانوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، انگلینڈ کی 79.4% آبادی زیادہ تر عیسائی مذہب کی پیروکار ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی انگلینڈ کے بارے میں ایک مختصر سی ویڈیو۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ابھی کے لیے دے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔